इस्लामाबाद में एक दुल्हन ने मशहूर ब्यूटी सैलून पर केस करके मुकदमा जीत लिया और जुर्माना भी वसूल कर लिया। अपने निकाह के दिन इस दुल्हन के साथ ऐसा क्या वाकया हुआ कि वो सैलून के खिलाफ अदालत में चली गई। जानिए इस दुल्हन की जुबानी। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बास है। नाज़रीन, पाकिस्तान में आए रोज़ केसेस होते हैं, उनकी मुख्तलिफ नोयत होती है, लेकिन आज आपको एक ऐसे केस के बारे में बताने जा रहा हूँ कि इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखने वाली ये खातून जिनका उस दिन निकाह था, इन्होंने ब्यूटी पार्लर में बुकिंग करवाई हुई थी और एडवांस पैसे भी दिए थे। जिस दिन इनका निकाह था, इन्होंने तैयार होना था, मेहमान आ चुके थे इनके घर में, लेकिन उस दिन ब्यूटी पार्लर बंद हो गया। इनको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सब कुछ ईच एंड एवरीथिंग तैयार थी, लेकिन वो दुल्हन, वो ब्राइड तैयार नहीं थी जिनका निकाह था। फिर इन्होंने किसी और ब्यूटी पार्लर से जाके अपनी तैयारी करवाई, लेकिन सब कुछ ताख़ीर का शिकार हुआ। इनकी वजह से इनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, इनके घर वालों को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वजह ये थी कि ब्यूटी पार्लर बंद था। फिर इन्होंने किसी दूसरी जगह से तैयारी तो करवा ली अपनी, लेकिन इन्होंने फिर पंजाब कंज्यूमर एक्ट के तहत केस किया उस सैलून वाले के ख़िलाफ़। फिर इनको अदालत से ये केस जीती और 32,000 रुपया इन्होंने दूसरे सैलून वालों से जुर्माना लिया। ये सारा केस क्या है, इनको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, मेरे साथ वो खातून भी मौजूद हैं। एक्चुअली मेरा निकाह था और मैंने बुकिंग करवाई थी 9 मार्च को विद 2000 एडवांस, और मेरा निकाह एक्चुअल में 11 मार्च को था। और जब मैं पहुंची वहाँ पे 11 मार्च को अपने मेकअप के लिए, तो वहाँ पे जो है सैलून क्लोज था। आई ट्राई टू कॉन्टैक्ट दैम, आई कॉल दैम, और आसपास के लोगों से भी पता किया, लेकिन वहाँ पे जो है कोई बंदा भी मौजूद नहीं था। और ये बिल्कुल जो है उन्होंने बग़ैर इत्तला दिए बंद कर दिया सैलून, और उसकी वजह से जो है मैं लेट हो गई काफ़ी ज़्यादा। आगे निकाह के लिए मुझे मस्जिद जाना था और आगे शूट था एंड एवरीथिंग। आई गॉट लेट फ्रॉम एवरीथिंग। मुझे ये बताएं कि कौन सा सैलून था, कितने में बुकिंग हुई थी, और आपका उस दिन निकाह था, तो फिर आपने क्या किया? नाज़नीन लंदन सैलून था वो, और बुकिंग जो है वो मैंने 2000 पे की थी एडवांस में। और निकाह के बाद फिर क्योंकि यहाँ से हम लेट हो गए थे, तो मुझे फैसल मस्जिद जाना था। वहाँ पे ऑलरेडी हम 1 घंटा लेट हो गए थे। फिर उसके बाद मैंने नेक्स्ट स्टेप ये लिया कि सामने ही जो सैलून था वहाँ से मैंने अपना मेकअप करवाया। मस्जिद गए हैं, और क्योंकि मस्जिद में 2 आवर्स के लिए बुकिंग थी हमारी, फिर हमें एक्स्ट्रा मस्जिद में भी पे करना पड़ा क्योंकि हमने वहाँ पे भी डिले कर दिया। उसके बाद जो है फ़ोटोग्राफ़र्स वो हमारा ऑलरेडी वेट कर रहे थे, 1 आवर उनका भी ज़ाया हो गया, मुझे वहाँ पे एक्स्ट्रा पे करना पड़ा। और जहाँ पे हमारा एक्चुअल फंक्शन हो रहा था उस जगह का मुझे एक्स्ट्रा रेंट दोबारा से पे करना पड़ा। बंद किस वजह से हुआ वो सैलून? यस, आई वेंट देयर, और सब चीज़ें क्लियर थी। मुझे 2 तारीख को उन्होंने 9 तारीख को उन्होंने बुलाया था कि आपका बुकिंग हो चुकी है। कॉल पे कंफर्म हुआ, मैसेज पे कंफर्म हुआ, लेकिन जो उन्होंने सैलून क्लोज़ कर दिया वो बग़ैर किसी इत्तला के क्लोज़ किया, और कोई मैसेज, कॉल, किसी तरह का भी कोई नोटिस मुझे नहीं आया, और वो बग़ैर किसी इत्तला के, किसी कॉन्टैक्ट के उन्होंने सैलून क्लोज़ कर दिया। आपका जब निकाह की सेरेमनी थी, सब कुछ डिस्टर्ब तो हुआ है यकीनी तौर पर, आप कह भी रही हैं, तो उन सैलून वालों से आपने बाद में नहीं पूछा कि आपने क्यों बंद किया था सैलून बगैर बताए हुए? जी बिल्कुल मैंने किया था, लेकिन उन्होंने कोई मुझे एक एग्जैक्ट जवाब नहीं दिया, बस आएँ बाएँ शाएँ उन्होंने किया। और उसके बाद क्योंकि ऑब्वियसली मेरा बहुत सारा टाइम और बहुत सारे पैसे वेस्ट हुए, तो फिर मैंने डायरेक्ट जो है वो कोर्ट से और अपने लॉयर से कांटेक्ट किया। बाकी जो सब चीज़ें हैंडल की वो मेरे थैंक्स टू माय लॉयर, उन्होंने सब चीज़ें हैंडल की हैं। 2000 एडवांस भी दिया हुआ था, वो उन्होंने आपको वापसी रिटर्न कर दिया था? नहीं, कुछ रिटर्न नहीं हुआ मुझे। बाकी जब मेरे लॉयर ने उनसे कांटेक्ट किया तो वो सब चीज़ें कोर्ट के ज़रिए वापस जो है मुझे जो उन पे फ़ाइन हुआ था वो सब चीज़ें वो मुझे कोर्ट के ज़रिए वापस हुई। उन्होंने मुझे ना तो पैसे रिटर्न किए थे डायरेक्टली टू मी, और ना ही कोई कांटेक्ट किया मुझसे। आपकी तैयारी में कौन कौन से फिर आपको उसके बाद मसाइल का सामना करना पड़ा है? ज़ाहिर है आपके दिल में घबराहट थी, निकाह था, मेहमानों ने आना था, आपने शूट के लिए जाना था, दिल में क्या था? झिझक थी, डर था?
obviously I got panicked اور فوراً اتنے کوئی نارمل فنکشن نہیں تھا. دوسرے سیلون سے بھی آپ کو اپوائنٹمنٹ لینے میں obviously ٹائم لگتا ہے کیونکہ نکاح کا فنکشن ہے, ایک پراپر برائڈ ہے. پھر دوسرے سیلون والوں کو ایکسٹرا چارجز پے کر کے مجھے ارجنٹ میک اپ کروانا پڑا, اور پھر سب جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر جگہ پہ میرے ایکسٹرا پیسے لگتے گئے. پھر آپ نے اس کے بعد جب دوسرے سیلون پہ گئی ہیں, انہوں نے آپ کو پھر اچھا تیار کیا ہے یا پھر گزارا ہی ہوا ہے؟ ظاہرہ آپ نے ارجنٹ اگر دوسرے میں بکنگ کروائی تھی تو. یس, اٹ واز آن مائی ایکسپیکٹیشنز بٹ کام ہو گیا. کنزیومر کورٹ میں یہ جب کیس فائل کیا تو کتنے عرصے میں یہ ڈیسیژن ہو گیا اور کن دفعات کے تحت آپ نے یہ کیس سو کیا تھا؟ جی, پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ کے تحت جو ہے یہ کیس میں نے عدالت میں داخل کیا تھا, اور الحمدللہ 2.5 مہینے کے اندر یہ فیصلہ ہو گیا, اور پھر اس کی ایگزیکیوشن میں 3 سے 4 مہینے لگے, تو غالباً 6 سے 7 مہینوں میں اس کیس کا فیصلے کے ساتھ ہمیں یہ 32,000 روپیز جو ہیں وہ ریسیو بھی ہو گئے تھرو کورٹ آرڈر اینڈ کنزیومر کورٹ کا جو چیک تھا اس کے تھرو. اور اس میں سیکشن 28 کے ذریعے ہم نے پہلے لیگل نوٹس سرو کیا پارٹی کو کہ پارٹی نیگوشیٹ کرے اور میٹر عدالت میں نہ جائے, باہر ہی پارٹی کے ساتھ بات چیت ہو اور ریکنسلیشن ہو جائے اور ان کا میٹر سالو ہو جائے. بٹ جو پولر انتظامیہ تھی وہ ریلیکٹنٹ تھی, تو اس وجہ سے پھر ہمیں عدالت میں کیس کرنا پڑا, اور الحمدللہ ہم یہ کیس ون کر گئے. اور اس کے ساتھ میں ایک چیز بہت کلیئرلی بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, پاکستان میں لوگوں کو اپنے حقوق کا, قوانین کا نہیں پتہ. یہ جو کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ ہے یہ آپ سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخن تک کوئی بھی چیز خریدتے ہیں, سروسز لیتے ہیں, اینی تھنگ, اگر وہ ڈیفالٹی ہیں, اگر وہ صحیح آپ کو سرو نہیں کرتے, اگر وہ آپ کو اپنی سروس پرووائڈ نہیں کرتے, تو ان تمام لوگوں کے پاس, ان تمام کنزیومرز کے پاس الٹرنیٹ ریمیڈی موجود ہے. وہ الٹرنیٹ ریمیڈی کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ میں موجود ہے, اور الحمدللہ 7 مہینے میں یہ فیصلہ ہو گیا. یہ کیس لیٹیگیشن کا شکار تو نہیں ہوا؟ دوسری پارٹی نے ایزیلی پیسے دے دیے ہیں؟ نو ناٹ ایٹ آل. دے ور ٹرائنگ ٹو, مطلب وہ چاہتے تھے کہ یہ جو ہے نا وہ ڈیلے ہوتا رہے, جیسا کہ ایک تاثر دیا جاتا ہے کہ کیسز 3 4 سال جو ہیں وہ چلتے رہتے ہیں اور ان کا فیصلہ نہیں ہوتا, اور ایسا ان کی طرف سے بھی ڈیلنگ ٹیکٹکس پلے کیے گئے. پہلے تو وہ عدالت میں نہیں آنا چاہ رہے تھے, جب ان کے خلاف فیصلہ ہوا تو پھر انہوں نے ڈیلنگ ٹیکٹکس کھیلے, وہ پیسے نہیں دے رہے تھے. اس پہ پھر ایگزیکیوشن پہ کنسرنڈ SHO کو عدالت نے آرڈر کیا کہ ان کی گرفتاری کر کے ان کو لایا جائے. ان کے نان بیلیبل وارنٹس نکالے, پہلے بیلیبل وارنٹس نکالے, پھر نان بیلیبل وارنٹس گرفتاری کے نکالے, پھر کنسرنڈ SHO کو آنریبل کورٹ نے آرڈر کیا کہ اس کو گرفتار کر کے لایا جائے. تو جب یہاں پہ نوبت پہنچی, پارٹی کو ڈر ہوا اپنی بدنامی کا, اپنے بزنس ایکٹیویٹی کے کلوئر کا, کہ یہ کلوز ہو جائے گا اور ہمارے پاس کچھ نہیں بچے گا, تو اس نوبت پہ آ کے پھر پارٹی نے مجبوراً یہ 32,000 کی جو رقم ہے یہ ایز اے کمپنسیشن بطور ہرجانہ ادا کی عدالت میں. صاحب یہ بتائیں, 32,000 روپیہ تو آپ نے متاثرہ پارٹی کو لے کے دے دیا, وکلا مہنگے ہوتے ہیں, آپ نے کتنی فی چارج کیا؟ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ایسے تمام مقدمات جو عوام الناس سے ڈائریکٹلی جو ہے ان کے معاملات میں انٹرفیئر کر رہے ہوں, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم نہ ہی لیں, اور موسٹلی یہی ہوتا ہے جو کلیریکل ایکسپینس ہوتا ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ وکلا کی بہت زیادہ فیسز ہوتی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ لیگل پروفیشن میں فیسز کو بعد میں دیکھنا چاہیے. ہم ینگسٹر لائرز جو ہیں, ہمارے اندر یہی اسپرٹ ہونا چاہیے کہ ہم اس پروفیشن میں اپنی ڈگری کو کیسے استعمال کر کے پاکستان کے پبلک ایٹ لارج کے رائٹس کی, ان کے حقوق کی حفاظت کر سکتے ہیں, اور الحمدللہ ہم نے وہی کیا.